अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व्यूअर्स, मैं हूं अजमल हसन बलोच और आप देख रहे हैं बलोच अजमल 408 यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज आपके साथ कामयाब और नाकामी के बारे में, ये दो लफ्ज़ हैं, कामयाब और नाकाम, इसके बारे में 2-3 मिसालें दूंगा। बड़ी ज़बरदस्त किस्म की होने वाली हैं, साथ रहिएगा। कहते हैं, देखिए, जिस तरह 10-15 रुपए का या 50 का 100 का कलम होता है ना, कलम, पेन होता है, पेन, उसके साइन के बगैर जो है ना लाखों रुपए का चेक भी साइन नहीं होता, और वो कैश नहीं होता। तो इस तरह छोटी सी चीज़ जिसकी अहमियत लाखों करोड़ों रुपए की है, मतलब देखने में वो 10-15 की है या 100-50 का पेन है, और उसके साइन के बगैर बड़े बड़े चेक जो है ना वो रुके होते हैं, और जो है ना मुश्किलात परेशानियाँ अक्सर बनी होती हैं इदारों में कि जी वो पे पास नहीं हुई, तनख्वाह पास नहीं हुई, तो वो चेक साइन नहीं हुआ। तो कहने का मकसद है दोस्तों, इस छोटी सी बात को लेके आगे चलते हैं, कोशिश करते हैं कि इस कामयाबी और नाकामी को ज़रा समझाने की कोशिश करूँगा। जिस तरह पेन जो है ना वो इम्पोर्टेंट है, उसकी कदर है, उसकी एक वैल्यू है, इसी तरह आप भी अपनी कदर को, अपनी वैल्यू को बढ़ाएं, अपनी इज़्ज़त को, अपनी कदर को बढ़ाएं, अपने आप को पहचानें। आपको अल्लाह ताला ने इस दुनिया में किस मकसद के लिए भेजा है, ये सोच करें, ये समझने की कोशिश करें। तो आपको कैसे पता चलेगा कि आप इस दुनिया में किस मकसद के लिए आए हैं, किस तरह पता चलेगा? तो मेरे हिसाब से एक जो है ना, मेरी अपनी एक ज़ाती ऑब्जर्वेशन, उस हिसाब से मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि आप एक यंग लड़के हैं, तो आप अपने 24 घंटों की जो है ना कारकर्दगी अपनी देखिए, उसमें आप देखेंगे आपको कौन सा ऐसा काम है जो आपको महसूस करता है, जो आपको बहुत अच्छा लगता है। तो आप अपने कामों की एक लिस्ट बनाएं। स्कूल जाना, स्कूल के बाद क्रिकेट खेलना, घूमना फिरना, दोस्तों से मिलना, और टीवी देखना या नेट पे बैठे रहना, मतलब कुछ जो चीज़ें रूटीन की हैं, उसमें आप देखेंगे सबसे ज़्यादा आपको क्या चीज़ मज़ा देती है। जो आपको मज़ा देती है, जो आपको अच्छी लगती है, जो आपको खुश रखती है, वो चीज़ आपका बेसिकली मकसद है, वो आपका पैशन है, वो आपकी खुशी है, वो आपका सब कुछ है। अभी होता ये है हमारे माशरे में, हमारे घरों में, हमारे उसमें प्रॉब्लम ये होता है कि इंसान है, इंसान को अल्लाह ताला ने भेजा, उसके अंदर खूबी कोई और किस्म की है, और उसको लगाया किसी और तरफ जाता है कि नहीं आपने डॉक्टर बनना है, आपने इंजीनियर बनना है। अभी भाई डॉक्टर इंजीनियर बनने के लिए बहुत सारे लोग हैं, आप क्यों परेशान हैं, क्यों आपको धक्के से जो है ना किसी को खामखा डॉक्टर बनाते हैं? डॉक्टर बनने के लिए और बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने डॉक्टर बनना है या इंजीनियर बनना है। आपको अल्लाह ताला ने हो सकता है मोटरसाइकिल का मैकेनिक बनाना हो, मिसाल आपको हो सकता है ये काम अच्छा लगता हो कि जी ये नट काबले कैसे टाइट होता है, अगर आपको ये अच्छा लगता है तो ये आपका पैशन है, आप इस फील्ड में ज़्यादा कामयाब हो सकते हैं। या फिर देखिए क्रिकेट खेलना अगर आपको अच्छा लगता है, ठीक है, वो वहाँ आप मतलब खुश होते हैं, तो आप क्रिकेट में चले जाएं ना। क्रिकेट एक जो है ना प्रोफेशन है, क्रिकेट खेलें और अपनी सारी तवज्जो क्रिकेट में लगा दें, तो वहाँ पर भी आप कामयाब हो जाएंगे। क्रिकेट के हिसाब से जाविये से बात ही, आप देखें हमारे मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं, क्रिकेट खेलते खेलते जनाब देखें कितने मतलब दुनिया में घूमे फिरे, कामयाब हुए, और आज आप पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में जो है ना उसकी जो है ना वीडियोज़ और उसकी बातें सुनी जा रही हैं। तो ये ज़रूरी नहीं कि मिसाल के तौर पे कि मकसद ये कि मतलब जो आपके बड़े कह रहे हैं या कोई दूसरा आपको कह रहा है कि नहीं आपको हमने वकील बनाना है, मेरा बेटा तो वकील बनेगा, मेरा बेटा तो इंजीनियर बनेगा। तो भाई मेरे, आप खुद अपने अंदर देखें, उसके बाद आप कायल करें अपने माँ बाप को, कोशिश करें अच्छे तरीके से तमीज़ के साथ, एक अदब व अदाब के उसमें दायरे में रहते हुए आप उनको समझाएं कि बेटा पापा या मेरे पापा या मेरे अंदर ये खूबी है, मैं यही करना चाहता हूँ। आप उसको ऐसा ऐसा करके दिखाएं, उसको महसूस हो, उसको पता चले। स्टॉप लगाना पड़ा तब फिर ये दोबारा से। तो बात असल में ये कि कामयाबी और नाकामी। अभी देखें, पैशन आपका मकसद कुछ और है, अल्लाह ताला ने आपको किसी और मकसद के लिए बनाया, और आप किसी और दौराहे पे, किसी और रास्ते पे चल पड़े तो आप वहाँ पे नाकाम होंगे। कामयाब और नाकाम दो चीज़ें थी। आपको अल्लाह ताला ने कामयाब करना था क्रिकेट में, और आप जो है ना मोटरसाइकिल की जो है ना मैकेनिक बन के बैठ गए, तो वो आपको समझ ही नहीं आता, आप उससे तंग भी हो रहे हैं और परेशान भी हो रहे हैं कामयाबी भी नहीं हो रही। तो बेसिकली जो है ना ये था कि जैसे वो कहते हैं ना कि अपने ही मन में डूब कर पा जा सुरागे ज़िंदगी, अपने ही मन में डूब कर पा जा सुरागे ज़िंदगी, तो मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन। तो दोस्तों बात ये है कि जब तक आप अपने आप को पहचानेंगे नहीं, अपने अंदर जो टैलेंट है वो उसको करके दिखाएं। माँ बाप हैं तो उनको करके दिखाएं,
ٹھیک ہے، ان کو لوگ آ کے کہیں کہ بھئی آپ کے بیٹے کے اندر تو یہ بڑی مطلب خوبی ہے، زبردست کریکٹر ہے، زبردست جو ہے نا وہ فلانی چیز کا پلیئر ہے، یا اسٹڈی بہت اچھی ہے اس کی، یا اس کے جو ہے نا انداز فلانی چیز میں مطلب فلاں مطلب فیلڈ میں کامیاب ہو سکتا ہے، فلاں میں کامیاب، لوگ آ کے کہیں کہ اس کے اندر یہ ٹیلنٹ ہے، باہر آپ اپنے ٹیلنٹ دکھائیں، کچھ کر کے دکھائیں. جب آپ کچھ کر کے دکھائیں گے تو آپ کے ماں باپ، آپ کے دائیں بائیں والے بھی قائل ہو جائیں گے. جب آپ کامیابی کے راستے پہ چل پڑیں گے تو سارے ہی اپنوں کے علاوہ بھی جو ہے نا وہ بھی خالہ اور پھوپھی اور ماموں چچو سارے بن جائیں گے، سب رشتہ دار بن جائیں گے. آپ پریشان نہ ہوں، لیکن آپ اپنے آپ کو پہچانیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کس مقصد کے لیے. دیکھیں یہاں پہ بہت ساری مثالیں یاد آ جاتی ہیں بات چلتے چلتے بھی. دیکھیں ایک چوک پہ آپ کھڑے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو جانا کراچی ہے، لیکن آپ جو ہے نا پشاور والی گاڑی پہ بیٹھ جاتے تو بھائی میرا کراچی کیسے آپ پہنچیں گے؟ تو آپ ناکام ہو جائیں گے نا. مطلب زندگی ہے، زندگی کے معاملات ہیں، تو اس میں آپ نے راستہ جو ہے نا اپنے لیے خود چوز کرنا ہے کہ کون سے راستے پہ چلنا ہے، کس طرف جانا ہے، جانا کدھر ہے، مقصد کرنا کیا ہے. کوئی مائنڈ مقصد اپنے دماغ میں جب تک آپ نہیں بنائیں گے تو کبھی بھی آپ جو ہے نا مقصد کامیاب نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے، پھر اپنے اندر جو اس کو ڈسکور کریں، اس کو ڈھونڈنے کی کوشش کریں کہ آپ بیسیکلی آپ کو اللہ تعالیٰ نے کس مقصد کے لیے بنایا گیا. تو وہ کرتے کرتے بھی بہت ساری عمر لگ جاتی، بہت سارا بعض کا ٹائم لگ جاتا ہے. اگر آپ کو شروع میں سمجھ آ گئی تو کیا بات ہے، نہیں آئی تو ناکامیاں تو ہیں ہی ہیں نا. ناکامیاں بار بار ناکام ہوتے رہیں، کوئی بات نہیں. ناکام ہونا کون سی بری بات ہے. ناکام ہوئیں گے تو آپ کو یہ ناکام ہونا ہی سکھائے گا، آگے کوئی راستہ دکھائے گا کہ مقصد نہیں یار ادھر کے لیے نہیں تھے آپ، ادھر کے لیے تھے، یہ آپ کے لیے چوز تھا، آپ کے لیے یہ پروفیشن تھا. میں اپنی بات کرتا ہوں، مطلب زندگی میں پتہ نہیں ہم نے کیا کیا کرتے کرتے بھی آج کل آپ دیکھیں آپ کے سامنے یوٹیوب پہ لگے ہوئے. تو ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے یہاں پہ اللہ نے کامیابی لکھی ہوئی، اگر یہاں کامیابی نہیں لکھی ہوئی تو کوئی اور فیلڈ میں چل پڑیں گے. زندگی جب تک ہے ہلتے جلتے رہیں، کچھ کرتے رہیں. تو یہی کامیابی اور ناکامی کا جو ہے نا یہ کھیل ہے، اور اس میں آپ کھیلتے رہیں. اپنے آپ کو پہچانیں، اپنی قدر بڑھائیں، اپنی ویلیوز بڑھائیں. پین کی طرح بات کی کہ پین ٹھیک ہے نا، پین چھوٹی سی چیز ہے لیکن اس کی ایک ویلیو نہ ہونا تو اس ٹائم پتہ چلتا ہے، بریک لگ جاتی ہے، بہت بڑے بڑے کاروبار، بڑے بڑے مسئلے رک جاتے ہیں. اس لیے آپ اپنی اہمیت جو ہے نا اس کی اپنی ویلیو بڑھائیں. ٹھیک ہے، ایسے اپنی قدر خود آپ نے کم کی ہوئی ہے جس وجہ سے آپ جو ہے نا ناکام ہو رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اپنے آپ کو پہچانیں، اپنی قدر اپنی ویلیوز بڑھائیں اور اپنے لیے راستہ چوز کریں. ایک راستہ اگر چوز کرتے ہیں اس میں کامیابی نہیں ہوتی، کوئی بات نہیں، دوسرا آ جائے گا، تیسرا آ جائے، چوتھا آئے گا، آخر کار آپ کامیاب ہو جائیں گے. دوستو آج کی ویڈیو اتنی تھی، ویڈیو لمبی ہوتی جا رہی ہے تو میں اس کو کلوز کرنے لگا ہوں. اگر اس کو مقصد ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک بھی کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ.